तरावी क्यों कहते हैं? डॉक्टर राजा साहब इस नाम ने ना इतना मुसलमानों में इंतशार पैदा कर दिया कि बाद में ये नाम गढ़ा गया सदियों बाद। ना अल्लाह के रसूल ने ये लफ्ज़ बोला, ना सहाबा ने बोला, बाद में ये नाम बोल दिया गया सलात तरावी, तरावी की नमाज। लोग शुबह में पड़ गए कि ये शायद कोई अलग नमाज है। आप हजरात बिल्कुल यकीन जाने, अल्लाह गवाह है कि दुनिया जहान में दफ्तर हदीस में एक लफ्ज़ नहीं कि रसूलुल्लाह ने रमज़ान शरीफ में कोई नई नमाज पढ़ी। कोई नई नमाज नहीं पढ़ी, एक रकअत नहीं पढ़ी। वही नमाज तहज्जुद जो आपकी आदत थी वही पढ़ते थे, वही 11 रखते थे, लंबा पढ़ते थे, उनको खूबसूरत बनाकर पढ़ते थे। और यही हजरत उमर रज़ी ने हुक्म दिया जब उन्होंने 2 कारी मुकर किए। पहले इंतशार था कि लोग अकेले अकेले पढ़ते या 2-2 3-3 मिलकर कई जमातें अलग अलग करते। उन्होंने कहा यार अगर इस वक्त ही तुमने पढ़नी है तो बेहतर है कि मैं तुम्हें एक इमाम पर इकट्ठा करूँ। फिर एक दिन आए, जमात हो रही, आप नहीं शामिल होते थे, ना हजरत अली हुए ना उस्मान, कभी इस जमात में शामिल नहीं हो। और ऐलान भी फरमाया कि इससे बेहतर है कि आखिरी हिस्से रात में पढ़ी। हजरत उमर ने साथ ही फरमाया कि असल वक्त तो वो है, मगर अगर तुम पढ़ते हो तो चलो पढ़ लो। तो ये बाद में फिर जब नाम तरावी हो गया ना तो लोगों ने 2 नमाजें फिर बना ली, तहज्जुद अलग है, तरावी अलग है। आपने कभी ऐसा नहीं किया कि अगर ये नमाज पढ़ ली है 11 रखें तो फिर पिछले हिस्से में पढ़िए। अब भी आप मसला याद रखें कि जब 4 फर्ज और 2 सुन्नत पढ़ लेता ना आदमी, अब जो नमाज शुरू होती है ना, बेशक आप बितर ही पढ़ते हैं, ये इशा का हिस्सा नहीं है, ये क़यामुल लैल रात की नमाज का हिस्सा तहज्जुद का, जो आसानी के लिए हमें इजाज़त मिल गई है कि जो 11 रखते हैं भी अगर कोई शख्स महसूस करे कि मैं नहीं उठ सकता पिछले अभी, इशा के साथ ही पढ़ ले, तहज्जुद हो जाएगी। वो 11 रकतों का हक अदा हो गया, थोड़ी पढ़ ले तब भी ठीक है। तो असल में नमाज जो है ना क़यामुल लैल, क़याम रमज़ान एक ही है, तहज्जुद कोई अलग नमाज नहीं। मगर जब शुरू कर ली बाद में लोगों ने, हज़रत उमर ने नहीं कहा 11 ही थी, मगर लोग बाद में ये सोचकर अपने तौर पर उन्होंने ये इत्तेहाद किया कि 100 आयत एक रकत में 100 आयत कारी पढ़ता था और ठहर कर गौर व फिक्र के साथ लोग लाठियां लेकर खड़े होते थे। उन्होंने कहा नफल है, तादाद रकतों की बढ़ा दो, आयतें घटा दो, रुकू सजदे जल्दी हो जाए, खून उतर आता है। फिर बढ़ने शुरू हो गया 16, 20, 24, 28, 32, 36। मदीना शरीफ की मस्जिद में फिर 36 और 3 वितर ये होते रहे बहुत मुद्दत। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने जब वो संभाली, उन्होंने कहा ये तो यजीद के ज़माना से पहले से आ रहा है मस्जिद नबी, 39 हो रही थी, तो नफल समझ कर लोग पढ़ते, कोई हर्ज नहीं। अब उन्होंने ये शुरू किया कि 4 रखते जब पढ़ते थे ना, उसके बाद बैठना शुरू किया। उसको अरबी में कहते हैं तरवीहा, राहत करना, जरा आराम कर लेना, लेट ले, जरा सुस्ता ले, तरवीहा 4 रकतों के बाद। मगर वो अरसा इतना ही था, अब भी किताबों में लिखा, अमल नहीं करते। एक बात गले में पड़ गई है, निभा नहीं सकते कि लिखा तो ये तरविया उतना लंबा करो जितनी देर में 4 रकतें पढ़ी हैं, जितना टाइम 4 रकतों पर लगा ना उतनी देर बैठो, नफल पढ़ो, बैठे रहो, लेट जाओ, नया वजू कर लो, राहत करो। मगर इन्होंने देखा है सारा टाइम बहुत, अब इतना ही है सुभान अल्लाह मुल्क व मलकूत, बस ये पढ़ते हैं, अपनी तरफ से जाली एक तस्बीह बनाई है, कहीं अल्लाह के रसूल ने नहीं बनाई, वो पढ़कर ना फिर ना सुभान, बहुत अच्छा किया डॉक्टर साहब, कोई दुआ नहीं साहब, सीधा आप आराम कर, इकट्ठी 11 पढ़ते थे, ये दरमियान में 4 रकतों के बाद थक कर आराम करने लगे, उसका नाम तरवीहा रख लिया। और फिर इस नमाज का नाम हो गया सलात तरावी। वो नमाज है जिसमें तरवीहे आते हैं, वक्फे वक्फे ना, थोड़ा थोड़ा आता है आराम करना। तो ये अल्लाह ने नाम नहीं रखा, रसूल ने नहीं रखा, किसी सहाबी ने नहीं रखा, वहाँ एक ही नाम है क़याम लैल, कि रात के वक्त उठकर अल्लाह को याद करना। अच्छा मौलाना साहब, दूसरा मेरा छोटा सा सवाल है कि फ़राइज़ तो वो हैं जो मेराज पर अल्लाह तबारक तआला ने नबी मुकर्रम को पढ़ती है, सुन्नत वो है जो नबी गुरु ज़ायद नमाज पढ़ी, नफल पढ़े और हमारी सुन्नत बन गई। ये जो वितर हैं इनको वाजिब का दर्जा कैसे मिला, जिनको वाजिब क्यों कहते हैं? ये डॉक्टर राजा साहब आपके बहुत अच्छे सवाल। असल में बहुत सी टर्में ऐसी ईजाद हो गई हैं जिससे लोगों का ज़हन कंफ्यूज हो गया कि इस्लाम क्या है, फर्ज है, वाजिब है, सुन्नत मुक्कदा है, सुन्नत गैर मुक्कदा है, नफल है, मुस्तहब है, रगीबा है, ततव्वु है, मंदूब है। इतना जंगल है कि आदमी हैरान होता है क्या है। हालांकि सीधा ही बात है कि कैटेगरियां 2 है, ये सब भूल जाएं वाजिब वगैरह को। एक फर्ज है कि ये काम लाजमी, अगर नहीं करेंगे गुनाहगार होंगे, अदालत के कटहरे में खड़े होंगे, जहन्नम सजा होगी। बाकी नवाफिल है, ज्यादा हजूर ने पढ़े या कम पढ़े, नफल
ان کی حیثیت یہ ہے کہ جو کرے گا اس کو انعام ملے گا، جو نہیں کرے گا اس سے پوچھا نہیں جائے گا۔ اب رمضان شریف کے روزوں کے علاوہ اتنے روزے اللہ کے رسول علیہ السلام نے سارا سال رکھے ہیں نا، ہر سوموار اور جمعرات کا، یہ واجب کے قریب ہی سمجھ چھوڑے ہی، مگر کوئی مولوی نہیں رکھتا۔ وہاں نہیں سنت یاد آتی کیونکہ روزے سے تکلیف ہوتی ہے، نماز کی سنتوں کا جھگڑا شروع رکھتے ہیں، حالانکہ مسئلہ ایک ہی ہے کہ سنتیں مقدہ ہوں یا غیر مقدہ، آپ پڑھیں گے بہت ترقی ملے گی، انعام ملیں گے بڑے، نہیں کریں گے پوچھا نہیں جائے گا۔ بالکل سوال نہیں ہوگا کہ تم نے کیوں کیا، نہ وطروں کا نہ سنتوں کا مقدہ ہے، یہ سارے الفاظ خود ہی گھڑے ہیں اور لوگوں پر ان کو نہ ٹھونس دیا۔ نفل اور فرض کہ یہ ضرور کریں، یہ آپ کر لیں گے تو اچھا، رمضان کے روزوں کے علاوہ عاشورہ عرفے کا نہ رکھیں، آپ گناہ تو نہیں ہوتا، رکھیں گے ثواب بڑھا کے 2 سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ تو یہ سنت اور وطر موقع ملے، طبیعت چست ہو، شوق ہو، پڑھیں۔ جب آپ بوجھ محسوس کریں نا، میری آپ سب سے التا کہ خدا کے لیے فرضوں کو سنوار کر اس وقت پڑھ لیں، ان کو بھول جائیں۔ اگر آپ 17 رکعت کی فکر میں ہوں گے پہاڑ ہمالیہ سر کرنا، تو کیا شوق سے پڑھیں گے؟ 4 رکعت پڑھ لیں بس، کوئی شے نہیں، وہ اچھے طریقے۔ حضرت عروہ ابن زبیر جب فرض پڑھتے تھے حرم شریف میں، کبوتر آپ پر ان پر بیٹھ جاتے، ستون کی طرح نہ ہل چہرے۔ لوگ پوچھتے لوگ کہ سنت نفل آپ اتنے احتیاط سے نہیں پڑھ، کہتے ہیں راس المال، جو اصل سرمایہ کیپٹل جس کا حساب وہ تو فرض ہی، ان کو تو سنوار کر پڑھے۔ یہ تعداد بڑھا لی ہے، بیڑا غرق کر دیا، کچھ فائدہ نہیں۔ جو بچیاں مثلا میری بچیاں جو گھروں کے کام کرتی ہیں، بیٹوں کو سنبھالتی ہیں، وہ 12 رکعتیں ظہر کی پڑھتی پھر، اگر وہ کھانا تیار کرتی ہیں، لوگوں کی افطاری کا انتظام کے 4 فرض پڑھی انہوں نے۔ میں کہتا ہوں ہم جو فارغ بیٹھے ہیں مسجدوں میں، ہماری 100 رکعت سے بہتر ہے ان کا۔ جو کسی کام میں پھنسا ہوا، کوئی مزدور ہے، کوئی پروفیسر ہے، وہ جو کام کر رہا ہے وہ اچھے طریقہ سے کرے، رکھتے تھوڑی بھی ہوں گی نا۔ اسی لیے تو 2 کیٹیگریاں اللہ کے رسول نے بنا دی۔ ایک صحابی آیا حضور کے قریب ہوا، بدوی تھا، تو اس نے کہا تجھے اس خدا کی قسم ہے جس نے تجھے رسول بنا کر بھیجا کہ مجھ پر کتنی نمازیں فرض ہیں؟ فرمایا 5۔ اس کے علاوہ؟ فرمایا اللہ انت تواب۔ یہ اشراق اور ظہر، تہجد، وتر وغیرہ سب خوشی کی بات، سارا کچھ سن کے نے اسی طرح روزوں کا پوچھا آج کا۔ بعد میں اس کے کہا اللہ کے رسول میں فرضوں میں کمی نہیں کروں گا، نہ ان میں زیادتی کروں گا، اور یہ سنتیں وغیرہ جو ہے نا کوئی نہیں پڑھوں گا۔ آپ نے جب وہ لوٹا اور کہا فلا وابی، اللہ کی قسم اگر یہ اپنی بات پر رہا تو نجات پا، بس نجات کے لیے فرض چاہیے، باقی جو ہے نا وہ بہت اچھی بات ہے، موقع ہو، دیر حاضر ہو، شوق ہو، ساری رات جاگے بوجھ محسوس کر کے آپ تراویح پڑھیں گے، نیند آ رہی، سر ادھر جھکتا ادھر جھکتا، لوگ دیکھتے ہیں کہ جب امام رکوع میں جائے گا اس وقت کیا ہے یار، 4 فرض پڑھیں، سنت پڑھیں 2، اور جا کر سو جائیں، کھانا ہضم کریں، نیند پوری ہو، صبح اٹھیں، مسواک کریں، غسل کریں، خوشبو لگائیں، تہجد کے نفل پڑھیں، آپ یقین جانیں دیکھیں گے کہ اس تراویح سے 1000 گنا زیادہ نور دل میں اترے۔ وہ وقت ہے جب شیطان بھی سویا ہوا ہوتا ہے، اس وقت لوگ جاگتے نہیں۔ رسول اللہ وہ پڑھتے تھے، حضرت عمر پڑھتے تھے، علی عثمان پہ، ایک خلیفہ بھی اس نماز میں شامل نہیں ہوا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمایا بلاتی تنامون عنہا افضل من التی تقوم، اور یہ پہلے وقت جو تم پڑھتے ہو اس سے وہ نماز 1000 درجہ افضل ہے جس وقت تم سوئے رہتے ہو۔ تو نماز تہجد تھی جس کا بیڑا غرق ہوا۔ غامدی بیچارہ بھی اس سلسلے میں ٹھیک چلاتا ہے کہ اب کسی مولوی کو بھی یہ پتہ نہیں رہا کہ یہ تہجد ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں، یہ کوئی نئی نماز نہیں ہے، مگر اس کے عادی ہو گئے۔ مولوی حضرات بھی سوئے، میں ایسے مولویوں کو جانتا، میرے بھائی ہیں کہ وہ سحری کے لیے بھی بفس کی لوٹ لے، دودھ گرم کیا انہوں نے کہا میں زیادہ سحری نہیں کہ سوئے رہتے ہیں، پیا پھر نماز مشکل سے پڑھائی جا کر سو گئے۔ اس لیے جان چھڑائی ہے اصل قیام سے کہ تہجد نہ پڑھنی پڑے، تراویح جیسے تیسے نہ پڑھ کے آرام سے سوتے رہیں۔ آپ بالکل یقین جانے اس تراویح نام کی کوئی عبادت دین میں نہیں۔ یہ تہجد ہے وہ ٹھیک ہے کہ عشاء سے شروع ہو جاتی سارا رات، حضور علیہ السلام نے کبھی اول وقت پڑھ لی ہے، کبھی درمیان میں پڑھ لی ہے، زیادہ آخر وقت میں پڑھی۔